नंबर 16 में आता है यंशुर लकुम रब्बुकुम मिन रहमतिही, तुम्हारा रब तुम्हारे लिए अपनी कुछ रहमत खोल देगा। आयत 10 में आता है रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा, ऐ हमारे रब हमें अपने पास से कोई रहमत अता फरमा। आयत नंबर 58 में आता है वरब्बुकल गफूर ज़ुर रहमा, और तेरा रब निहायत बख्शने वाला खास रहमत वाला है। आयत नंबर 65 में आता है आतैनाहु रहमतम मिन इंदिना, उसे हमने अपने हाथ से एक रहमत अता की। आयत 81 में आता है व अक़रब रहमा, और जो शफकत में ज्यादा करीब हो। आयत 82 में आता है रहमत मिन रब्बिक, तेरे रब की तरफ से रहमत के लिए। और 98 में आता है क़ाल हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी, कहा ये मेरे रब की तरफ से एक रहमत है। तो बहरहाल ये सूरत खुशखबरी भी देती है, सकीनत का बायस भी है, दज्जाल के फितने से बचाने वाली भी है, हर जुमा को पढ़ने वाले के लिए नूर हिदायत का बायस है। और खास तौर पर अगर कोई इस सूरत की इब्तिदाई 10 आयात याद कर लेगा तो वो दज्जाल के फितने से महफूज रहेगा। दज्जाल का फितना इस दुनिया में सबसे बड़ा फितना है, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये सूरत एक ऐसी नेमत और अपनी रहमत के तौर पर अता की है कि जिसके जरिए हम उस फितने से बच सकते हैं। सूरत का आगाज अल्हम्दुलिल्लाह से होता है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा, अल्लाह का सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की और उसमें कोई टेढ़ नहीं रखी। तो गोया आगाज में कुरान का जिक्र है। सूरत का इख्तिताम भी कुरान के जिक्र पर हुआ। कुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु क़ब्ल अन तनफ़द कलिमातु रब्बी वलौ जिअना बिमिस्लिही मददा। तो चूंकि ये सूरत फितने से निजात के लिए है, न सिर्फ ये कि दज्जाल के बल्कि और भी जो फितने इंसान की जिंदगी में आते हैं, जैसे माल का फितना, कुदरत और गलबे का फितना, इल्म का फितना, दीन का फितना, तो उस एतबार से ये सूरत अल कहफ अपने नाम के एतबार से भी सिंबॉलिक है कि कहफ जो होता है, ये केव जो होती है, वो पनाह लेने के लिए होती है, और ऐसी जगह पर जहाँ और कोई भी चीज इंसान को पनाह नहीं दे सकती। तो इसलिए इस सूरत के अंदर बहुत सी दिलचस्प चीजें हैं। सूरत का आगाज अल्हम्दुलिल्लाह से है, और फिर उस कुरान मजीद का आगाज भी अल्हम्दुलिल्लाह से है। और इस सूरत में अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो, यानी ये सूरत कुरान के मिडिल में है, और फिर कुरान का दूसरा हिस्सा एक तरह से अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होता है। इसके अलावा दीगर कुछ और सूरतें भी हैं, जैसे सूरत अनआम है, सूरत सबा है, सूरत फातिर, ये तमाम सूरतें भी अल्हम्दुलिल्लाह से शुरू होती हैं कि सब तारीफ अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए है, और अल्लाह ही के लिए, अल्लाह ही की जात वो जात है कि जो इंसान को हर तरह की परेशानियों और हर तरह के फितनों से बचा सकती है। और उसके लिए उसने कुरान जैसी नेमत नाजिल फरमाकर हमारे लिए फितनों से बचने का बंदोबस्त फरमा दिया। फितना क्या चीज होती है? फितना अरबी के लफा से है, जो आजमाइश करने के लिए आता है, किसी चीज का खरा खोटा मालूम करने के लिए, यानी ऐसी चीज के जिसके जरिए खैर और शर में इंसान का हाल पता चल जाए कि इंसान के अंदर खैर है या शर है। इब्न अल अराबी कहते हैं कि फितने के कई माने हैं, जैसे आजमाना, मशक्कत, माल, औलाद, कुफ्र, आपस का इख्तिलाफ, और आग से जलाने के लिए भी फितने का लफ्ज इस्तेमाल होता है। और ये भी कहा गया है कि फितने से मुराद जुल्म है। फितना कभी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से आता है बंदे को जांचने के लिए, जैसे कोई तकलीफ आ जाती है, मुसीबत, कोई बीमारी, कोई कत्लो गारत, कोई अजाब या दीगर नापसंदीदा चीजें, और अगर अल्लाह की तरफ से हो तो ये किसी हिकमत की वजह से होती हैं, ताकि बंदे को छांट लिया जाए। और कभी इंसान के अपने तरफ से भी होता है, इंसान के नफ्स की तरफ से भी होता है। बहरहाल दुनिया की जिंदगी फितनों और आजमाइशों का घर है, और दुनिया में जो जो वक्त आखिरत के करीब आ रहा है तो ज्यादा से ज्यादा फितने ही आते चले जा रहे हैं। मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमा रहे थे, दुनिया में सिर्फ आजमाइश और फितना ही बाकी रह गया है, यानी एक फितने के बाद एक और फितना। तो चूंकि दुनिया की जिंदगी ओवरऑल ही एक इम्तिहान है, तो उसमें जब सख्त इम्तिहान आ जाते हैं तो इंसान के लिए बहुत जरूरी होता है कि वो किसी कहफ की तरफ, किसी केव की तरफ पनाह ले और अपने आप को उन फितनों से बचाए, ताकि उसकी आखिरत महफूज रहे। अबू सईद कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जमाना करीब है जब मुसलमान का बेहतरीन माल बकरियां होंगी, जिनको लेकर वो पहाड़ों की चोटियों और बारिश के मकामात की तरफ निकल जाएगा और फितनों से राह फरार इख्तियार करके अपने दीन को बचा लेगा। तो फितने के जमाने में खासतौर पर अल्लाह ताला के अहकामात पर अमल करना और उस पर इस्तिकामत इख्तियार करना बहुत जरूरी होता है, ताकि इंसान अपनी आखिरत बचा सके। फितने के दौर में दीन पर अमल करने वाले के लिए अजर भी बहुत ज्यादा है। आपने फरमाया, बिलाशुबा तुम्हारे बाद सब्र के दिन आने वाले हैं, इनमें सब्र करना ऐसे होगा जैसे आग का अंगारा पकड़ना। इन लोगों में दीन के तकाजों पे अमल करने वाले को
اس جیسے 50 عمل کرنے والوں کے برابر ثواب ملے گا. یعنی فتنے کے دور میں اگر کوئی شخص اپنے دین کو تھام کے رکھتا ہے تو اس کے لیے اجر بھی بہت بڑا ہے. آپ نے یہ بھی فرمایا کہ فتنے کے دور میں عبادت کرنا میری طرف ہجرت کرنے کی طرح ہے، اور ایسے میں انسان اپنے دین کی حفاظت کرے، اور اس کے لیے اگر کوئی ایک جگہ چھوڑنی پڑے یا کوئی اپنے اندر تبدیلی لانی پڑے تو وہ لانا ضروری ہے. اور فتنوں سے پناہ بھی مانگنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعوذ باللہ من الفتن، میں فتنوں سے اللہ کی پناہ لیتا ہوں. اور ایک اور جگہ پر آتا ہے کہ اعوذ باللہ من سوء الفتن، میں فتنے کی برائی سے اللہ کی پناہ لیتا ہوں. ایک اور دعا ہے اللہم انا نعوذ بک ان نرجع علی اعقابنا او نفتن عن دیننا، اے اللہ ہم اس سے تیری پناہ لیتے ہیں کہ ہم الٹے پاؤں لوٹ جائیں یا اپنے دین کے بارے میں کسی فتنے میں مبتلا ہو جائیں. اسی طرح ایک اور دعا بھی ہے اللہم انی اسألک عملا بالحسنات وترکا للمنکرات واذا اردت فی قوم فتنة وانا فیہم فاقبضنی الیک غیر مفتون. اے اللہ بے شک میں تجھ سے نیکیاں کرنے اور برائیوں کو ترک کر دینے کا سوال کرتا ہوں، اور جب تو لوگوں کو فتنے میں مبتلا کرنا چاہے اور میں وہاں موجود ہوں تو مجھے فتنے سے بچا کر اپنے پاس بلا لینا. تو بہرحال انسان کے لیے فتنے تو کئی ایک ہو سکتے ہیں، لیکن سب سے بڑا فتنہ دین میں ہوتا ہے. اسی لیے اس صورت کے اندر جن 4 فتنوں کا ذکر کیا گیا ہے ان میں سب سے پہلے دین کے فتنے کی بات کی گئی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس صورت کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق دے، اور آج کل کے حالات میں جو سب لوگ پریشانی کا شکار ہیں ان میں ان کے لیے ایک امید کا پیغام ہو. تو سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہر صورت کے آغاز میں بسم اللہ ہوتی ہے، اور بسم اللہ جو ہے سوائے صورت التوبہ کے، لیکن صورت النمل میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی آیت آتی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ قرآن مجید میں 114 بار بسم اللہ کا ذکر ہے. تو اس آیت کی اہمیت کے پیش نظر ہم تھوڑی سی بات اس کے اوپر کریں گے کہ قرآن مجید کے شروع میں یا تلاوت کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا کیوں ضروری ہے. بسم اللہ کیا ہے؟ اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے. یعنی میں اس سورت کا آغاز اللہ کے نام کے ساتھ کرتی ہوں، اور اللہ کا نام جو ہے وہ بہت بابرکت ہے. تبارک اسم، جیسے سورت الرحمن میں آتا ہے تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام، بہت بابرکت ہے تیرے رب کا نام جو جلال و اکرام والا ہے. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. تو بہرحال جب ہم اللہ کے نام سے کوئی چیز شروع کرتے ہیں تو پھر برکت بھی آتی ہے، اللہ کی مدد آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت آتی ہے، اور وہ کام ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے. اور پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ الرحمن الرحیم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی 2 صفات اس کا ذکر آیا ہے، اور یہ دونوں ہی ان کا اصل مادہ جو ہے وہ رحم ہے، کہ اللہ کے نام کے ساتھ جو بہت مہربان بہت رحم فرمانے والا ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن کا نزول جو ہے یہ سراسر اللہ کی رحمت، اور قرآن پڑھنے کی توفیق جو ہوتی ہے انسان کو، یہ بھی سراسر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت سے ہوتا ہے. جب تک اس کی رحمت نہ ہو تو ہم نہ قرآن کو پڑھ سکتے ہیں نہ اس کو سمجھ سکتے ہیں. اور قرآن کا نزول جو ہے یہ بھی سراسر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہی کی مینیفیسٹیشن ہے. الرحمن علم القرآن، کہ رحمان ہے جس نے قرآن کی تعلیم دی ہے. تو اس میں ایک بہت اہم نقطہ یہ بھی ہے کہ جب انسان علم سیکھے یا سکھائے تو اسے اللہ کی رحمت طلب بھی کرنی چاہیے، اور دوسروں کے ساتھ بھی مہربانی کا سلوک کرنا چاہیے. یعنی اپنے اعتبار سے یہ کہ یہ میرے اندر کوئی تکبر نہ ہو، کیونکہ یہ جو کچھ مجھے نعمت ملی ہے قرآن سیکھنے کی یا سکھانے کی، یہ دراصل اللہ کی رحمت کی وجہ سے ہوا ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ جس کو آپ سکھا رہے ہوں اس کے لیے بھی آپ کے دل میں ایک شفقت اور محبت ہونی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ لوگوں نے جیسا بھی سلوک کیا، مکہ کے مشرکین ہوں یا مدینہ کے منافقین ہوں، لیکن آپ نے ہمیشہ صبر اور حوصلے سے کام لیا اور اپنا کام کرتے چلے گئے، اور لوگوں کے ساتھ واقعی رحمت للعالمین بن کر ان کے ساتھ بہترین سلوک کیا. تو ہم میں سے جو بھی شخص قرآن کے ساتھ متعلق ہو اسے چاہیے کہ وہ لوگوں کے ساتھ رحمت کا سلوک کرے، مہربانی کا سلوک کرے. امام شافعی کے ایک شاگرد تھے مزنی، تو وہ اپنے ساتھ بہت سخت تھے. جہاں تک سیلف ڈسپلن کا تعلق تھا تو بہت ہی یعنی تمام ان کے شاگردوں میں سے بہت سیلف ڈسپلن کے مالک اور اپنے اوپر سختی کرنے والے ہر معاملے میں. لیکن جب وہ لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے تھے، اپنے طالب علموں کے ساتھ، اپنے شاگردوں کے ساتھ، تو ان کے ساتھ بہت شفقت کا سلوک کرتے تھے، اور خاص طور پر فتویٰ دینے میں بہت لوگوں کے لیے ایز تلاش کرتے تھے، مشکل نہیں پیدا کرتے تھے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم بھی یہی ہے کہ یسروا ولا تعسروا، آسانی پیدا کرو اور مشکل پیدا نہ کرو. تو لوگوں کو جب دین سکھایا جائے تو ان کے لیے آسانیاں پیدا کی جائیں. تو بسم
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम के साथ हम आगाज कर रहे हैं इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हम पर अपनी रहमत फरमाएगा और अपनी मेहरबानियां हम पर आम करेगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। फिर फरमाया, पहली आयत है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अंज़ला अला अब्दिहिल किताब व लम यजअल लहू इवजा। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की और उसमें कोई कजी नहीं रखी, कोई टेढ़ापन नहीं रखा। तो सूरत का आगाज अल्हम्दुलिल्लाह से होता है और अल्हम्दुलिल्लाह का लफ्ज जो है हम का मतलब है मोहब्बत और ताजीम के साथ जिसकी तारीफ की जा रही है उसका मुकम्मल वस्फ बयान करना, यानी ऐसी तारीफ जो जिसमें मोहब्बत हो और ताजीम हो। क्योंकि तारीफ के लिए मदह का लफ्ज भी आता है और जरूरी नहीं होता कि मदह के अंदर वाकई किसी के लिए मोहब्बत भी हो और ताजीम भी हो। बाज़ औक़ात तो सिर्फ चापलूसी होती है या सिर्फ खुशामदीद होती है, खुशामद होती है ताकि उससे कोई बेनिफिट्स हासिल किए जा सकें। लेकिन हम के अंदर वाकई हकीकी मोहब्बत होती है और मोहब्बत की बिना पे तारीफ की जाती है और फिर उसमें ताजीम और एहतराम का पहलू भी होता है। यानी बाज़ औक़ात लोग मोहब्बत की बिना पे गुस्ताखी भी कर जाते हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए जब इंसान हम्द करता है, तारीफ करता है, तो उसमें ताजीम का पहलू ज्यादा होता है। और फिर यह है कि इसी तरह शुक्र का लफ्ज भी इस्तेमाल किया जाता है और शुक्र में वो तारीफ होती है जब कोई हम पर एहसान करता है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला तो वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिनल्लाह, जितनी भी नेमतें हमारे पास हैं वो सब की सब अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से हैं। और इस बिना पर कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी जात, अपनी सिफात, अपने अफाल में कामिल है, तो तारीफ अल्लाह ही की है। जहां तक बंदों की तारीफ का ताल्लुक है तो बंदे तारीफ डिजर्व नहीं करते, क्योंकि बंदे जो हैं उनमें कमाल नहीं है। अगर कोई एक काम अच्छा करेंगे तो 10 उसमें गलतियां भी होंगी। यानी अगर कोई मसला नेकी का काम करता है, कोई मसला सदका खैरात कर रहा है, तो हम उस बिना पर कि ये बड़ा सखी है उसकी तारीफ शुरू कर देते हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि उसने वो सदका किस नीयत के साथ किया है और उसका वो सदका कबूल भी हुआ या नहीं कबूल हुआ, या ये कि सदका करने के बाद उसने कोई एहसान जताया है या उसने दूसरे को कोई दुख दिया है। तो अब हम तो सिर्फ एक जाहिरी सूरत देख रहे हैं कि फलां ने इतना लोगों में तकसीम किया या बांटा या दिया या अल्लाह की राह में दिया, लेकिन ये कामिल वस्फ नहीं है उसका। उसके अंदर उसकी नीयत की खराबी भी हो सकती है और उसमें अजियत भी हो सकती है या कोई और मुश्किल भी आ सकती है। लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला जब उसकी तारीफ की जाती है तो वो मुकम्मल तारीफ होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तारीफ अल्लाह के लिए है। ये जो लाम है लिल्लाह में, ये लाम जो है ये इख्तिसास का भी है और इस्तेहकाक का भी है। इस्तेहकाक का मतलब ये है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ही हकदार है और हमद अल्लाह ही के साथ खास है, बंदों की हमद नहीं हो सकती। इसीलिए आप देखें ना कि जब किसी शायर को किसी बादशाह की तारीफ लिखनी होती है तो उसको क्या कहते हैं, मध। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब नात लिखी जाती है तो उसको भी मधुर रसूल कहते हैं, हमदुर रसूल नहीं कहते। हम सिर्फ अल्लाह के लिए, अल्हम्दुलिल्लाह, ये तारीफ सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है। और फिर अल जो शुरू में आया है, सब तारीफ यानी मुकम्मल, अल इस्तिगराक का, यानी इस्तिगराक यानी कि पूरी तरह एनकम्पस किया हुआ, मुकम्मल तारीफ जो है और कामिल तारीफ जो है वो अल्लाह सुब्हानहू तआला ही के लिए है। तो लिल्लाही अल्लाह के लिए खास भी है और लाम के वजह से अल्लाह ताला इसका हकदार भी है, यानी हक उसी का है कि उसकी तारीफ की जाए, क्योंकि जो कुछ उसने किया है उसके अलावा किसी और ने नहीं किया। और फिर अल्हम्दुलिल्लाह कहना जो है वो मीजान को भर देता है। जब हकीकी मानों में इंसान का दिल शुक्र से लबरेज होता है और वो अपने अमल से अल्लाह ताला की तरफ रग़बत करता है और अल्लाह को राजी करता है, तो तभी वो हकीकी मानों में उसकी तारीफ कर रहा होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला को अपनी तारीफ बहुत पसंद है क्योंकि वो तारीफ का हकदार है। बंदे भी अपनी तारीफ पसंद करते हैं, लेकिन बहुत दफा ऐसा होता है कि उन्होंने जो काम नहीं किया होता उसमें भी चाहते हैं, वो युहिब्बूना अन युहमदू बिमा लम यफअलू, कि उसमें भी उनकी तारीफ हो जाए जो उन्होंने किया ही नहीं। और अगर वो छोटा सा भी कोई काम करते हैं तो तारीफ तलब करते हैं और तारीफ सुनना पसंद करते हैं, जबकि बंदे इसके ना हकदार हैं और ना ही उनके लिए तारीफ खास है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें यहाँ पर ये सिखा रहे हैं कि हम जब अल्लाह की किसी
کسی نعمت کا ذکر کریں تو ہم اس کی تعریف کے ساتھ کریں. جیسے اگر اپنی بھی کوئی ہم پر بھی کوئی نعمت ہے ہماری ذات پر اللہ تعالیٰ کی، ہماری صحت اچھی ہے، ہمارا دماغ کام کرتا ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں، ہم سن سکتے ہیں، ہم بول سکتے ہیں، تو ہمیں الحمدللہ کہہ کر بات شروع کرنی چاہیے، یا نعمت کا ذکر کرنے کے بعد الحمدللہ کہنا چاہیے. تو آغاز میں بھی کاموں کے اللہ کی تعریف ہونی چاہیے، اور اختتام پر بھی ہونی چاہیے جب اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ وہ کام مکمل ہو گیا ہے. الحمد وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے کاموں کی ابتدا بھی اور اختتام پر بھی اپنی ذات کی تعریف کرتا ہے. وَلِلَّهِ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ. یہ سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی، کیونکہ وہی دراصل حقدار ہے. اور اسی طرح یہ ہے کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے اور آخرت میں بھی. سورۃ القصص میں آتا ہے وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَىٰ وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. اور وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، اسی کے لیے دنیا اور آخرت میں سب تعریف ہے اور اسی کے لیے حکم ہے اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. یعنی حمد فی الاولی والآخرہ، اول بھی اور آخر بھی اسی کی تعریف. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی تعریف اس طرح کیا کرتے تھے، خاص طور پر رکوع سے سر اٹھانے کے بعد ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا. تو ایک صحابی نے کہی تھی جس کو آپ نے اپریشیٹ کیا تھا کہ اس کو 30 فرشتے اٹھانے کے لیے آئے ہیں، اس کا اجر. اور حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی کے علاوہ جو آپ فرماتے تھے کہ اللہم لک الحمد ملء السماوات وملء الارض وملء ما شئت من شیء بعد. اے اللہ تیرے ہی لیے ہر قسم کی تعریف ہے جس سے کہ آسمان بھر جائیں اور زمین بھر جائے. کتنی خوبصورت تعریف ہے کہ اتنی تعریف کہ جس سے آسمان بھر جائے اور زمین بھر جائے، اور اس کے بعد ہر وہ چیز جسے تو چاہے وہ بھر جائے. یعنی اللہ ہونا یہ چاہیے کہ بندہ اتنی اللہ کی تعریف کرے کہ دل بھرے ہی نہ، اور پھر وہ بے اختیار پکار اٹھے کہ یا اللہ تیری اتنی تعریف جس سے سارے آسمان بھر جائے اور ساری زمین بھر جائے، اور اس کے بعد جو چاہے تو اس کو بھی بھر دے. تو ایک دفعہ دل سے الحمدللہ کہنا میزان کو بھر دیتا ہے. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنا راضی ہوتا ہے اس بندے سے کہ جو اللہ کی تعریف کرتا ہے کہ اس کا نیکیوں کا پلڑا جو ہے وہ چک جاتا ہے. اور اسی لیے ہمیں ساری نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے رہنا چاہیے. لیکن خاص طور پر یہاں پر جس چیز کا ذکر ہو رہا ہے کہ کس چیز پر اللہ کی تعریف ہے، الذی انزل علی عبدہ الکتاب، جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی. یعنی اللہ کی تعریف کہ اس نے کتاب نازل کی. انزل ینزل انزال ہوتا ہے اوپر سے نیچے کسی چیز کو لانا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اوپر ہے، وہ ہمارے اندر نہیں ہے، وہ ہم سے نیچے نہیں ہے، اور وہ کہاں ہے؟ وہ اوپر ہے. الرحمن علی العرش استوى. تو الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ اپنے بندے پر. اپنے بندے سے مراد یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یعنی وہ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ اللہ کے بندے ہیں. اور یہ جو بندگی کی بات ہے یہ ایک اللہ کے بندے کے لیے سب سے زیادہ خوشی کی بات ہے. یعنی عبد کا لفظ جو ہے یہ بندے کی شان بیان کرتا ہے. علوم جو ہے وہ اللہ کے لیے اور بندگی جو ہے وہ بندے کے لیے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی صفات سے نہیں، آپ کے نام سے نہیں، اللہ محمد نے نہیں کہا، بلکہ آپ کی عبودیت کی صفت کو اجاگر کرنے کے لیے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سب سے زیادہ عبادت گزار بندے تھے. تو قرآن سے بھی فائدہ وہی اٹھاتا ہے جو عبودیت کا حق ادا کرے، جو اللہ کا بندہ بن کر رہے. کیونکہ بہت سے لوگ قرآن پڑھ لیتے ہیں لیکن جو قرآن کہتا ہے اس پر عمل نہیں کرتے، عبد نہیں بنتے. تو چونکہ اللہ نے کتاب اپنے بندے پر نازل کی ہے تو قرآن کا نزول اسی بندے پر ہوتا ہے، قرآن اسی کو سمجھ میں آتا ہے، قرآن اسی کو عزت بخشتا ہے جو واقعی اللہ کی عبادت کرتا ہے اور اس قرآن کو پڑھ کر عبادت کی طرف رغبت کرتا ہے. تو یہاں اس شبہ کا بھی ازالہ کر دیا گیا کہ اللہ نے بندے پر کتاب نازل کی ہے، جبریل علیہ السلام نے نہیں اس کو بنایا، یا انہوں نے نہیں گھڑا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے اس کو نہیں گھڑا، بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کتاب آئی ہے. اور کتاب سے مراد تو قرآن مجید ہے، لیکن کتاب کا لفظ جو ہے یہ کتب سے ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے جمع کرنا. تو قرآن جو ہے یہ جمع کیا گیا ہے، حروف سے الفاظ، الفاظ سے آیات، کلمات اور آیات سے صورتیں، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح لکھوایا اس طرح لکھا گیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بہت سے رائٹرز بھی تھے. جب قرآن کا کچھ حصہ نازل ہوتا تھا تو آپ لکھنے کے لیے کسی نہ کسی کاتب کو بلاتے تھے اور پھر آپ ان کو لکھوا دیتے تھے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کتاب اللہ کا کلام تو ہے لیکن یہ ڈاکیومنٹڈ ہے، لکھوایا گیا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ کے ساتھ اس کو لکھوایا. وَلَمْ يَجْعَلْ لَهُ عِوَجًا، اور اس کے لیے یعنی اس کتاب کے اندر کوئی ٹیڑھا پن نہیں رکھا، نہ معنی کے اعتبار سے، نہ اسٹرکچر کے اعتبار سے، نہ احکام کے اعتبار سے، اور نہ ہی کسی اور یعنی
اس کی तालीमात या अहकामात के एतबार से कोई इवज नहीं रखी। एक होता है अवज और एक होता है इवज। अवज कहते हैं वो टेढ़ापन जो आंख से बसहूलत देखा जा सके, मसलन लकड़ी वगैरह का या किसी लोहे की तार का टेढ़ापन। और इवज कहते हैं मानी में कजी, यानी मानी के अंदर कोई टेढ़ापन नहीं रखा, कोई इसमें तनाकुज नहीं, कंट्राडिक्शन नहीं, कोई लहव लाभ नहीं, कोई अबस बेकार बात नहीं, कोई झूठ नहीं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस किताब को इन सारी चीजों से पाक कर दिया। वलम यजअल लहू इवजा, कि इसमें कोई इवज, कोई टेढ़ापन नहीं रखा। ये भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस किताब की तारीफ बयान की है और इस किताब को हर तरह की खामी और कमजोरी से पाक बताया है। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का खास करम है, खास फजल है कि उसने इस किताब को हर तरह की पेचीदगी से और टेढ़ेपन से महफूज रखा ताकि लोग इससे सही तौर पर फायदा उठा सके। और इसके कई एक नाम है। बाज़ उलमा ने कुरान मजीद के 97 नाम जमा किए हैं कि इसके मुख्तलिफ नाम हैं और इसको किताब यानी कि रहमत भी कहा गया, नूर भी कहा गया है, हिदायत भी कहा गया है। इसी तरह किताबुन अजीज कहा गया, किताबुन करीम कहा गया है, किताबुन यानी कि मुख्तलिफ नाम है जो कुरान पाक के अंदर आते हैं। तो बहरहाल ये किताब जो है ये एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ किताब है, बहुत ही बेहतरीन किताब है। तो किताब के साथ हमें क्या मामला करना चाहिए, वही जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। और वो क्या था कि आपने इसको पढ़ा भी, इसको लिखवाया भी, इसको याद भी किया, इसको सुनाया भी, इस पे गौर व फिक्र भी किया, इसके मानी भी बयान किए। अंज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़्ज़िला इलैहिम, और इस पर अमल किया, उबूदियत इख्तियार की। तो हम सब के लिए भी जरूरी है कि हम इस किताब के साथ वही मामला करें जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, यानी इसको पढ़ें, इसको समझें और इस पर अमल करें, ताकि जिस तरह इस किताब की वजह से पढ़ने वाले मुअज़्ज़ज़ हुए। तो क्योंकि ये किताब अजीज है, ये किताब इज्जत बख्शने वाली किताब, ये गालिब आने वाली किताब है। तो अगर आप इसको पढ़ेंगे नहीं, अगर आप इसको सुनेंगे नहीं, अगर आप इसको संजीदगी से नहीं लेंगे तो आपको भी ये किताब इज्जत नहीं देगी। मसलन आप देखें कि अगर आप किसी से कोई बात कर रहे हैं, किसी को कुछ समझा रहे हैं, उसको कोई नसीहत कर रहे हैं, उसके साथ कोई यानी हमदर्दी कर रहे हैं और वो बंदा सुन के ही नहीं देता, तो आप क्या करेंगे? आप उसको छोड़ देंगे, आपके दिल में उस शख्स की कोई कदर नहीं होगी। तो अल्लाह ने ये कलाम भेजा है और अगर हम इसके लिए वक्त नहीं निकालते, इस पर मेहनत नहीं करते, इसको नहीं पढ़ते, तो फिर ये कैसे हो सकता है इस किताब की वजह से कुछ मुसलमानों को इज्जत मिले। अल्लामा इकबाल ने भी कहा था, वो मुअज़्ज़ज़ थे जमाने में मुसलमान होकर और तुम खार हुए तारिके कुरान होकर। तो जो किताब इतनी शान वाली है कि जिस पर अल्लाह सुब्हानहू तआला की यहाँ तारीफ की जा रही है कि उसने अपने बंदे पर ये किताब नाजिल की है और इसमें कोई टेढ़ापन नहीं रखा, तो फिर हमारा इसके साथ क्या मामला होना चाहिए। और फिर ये क़य्यमन दुरुस्त करने वाली, यानी पहले फरमाया कि इसमें कोई टेढ़ नहीं है, सच्ची और अदल